یہ میری قوم کے رہنما بھی سنے، یہ میری قوم کے رہنما بھی سنے۔ سواگت ہے دوستوں آپ سبھی کا دیہات کی آواز میں آپ کے ساتھ محمد ارشاد۔ آئیے دوستوں عمران پرتاپ گڑھی کی ایک نظم سنتے ہیں۔ اس سے پہلے بتا دوں مولانا رومی کہتے ہیں ہمدردی وہ زبان ہے جسے بہرے سن سکتے ہیں اور اندھے دیکھ سکتے ہیں۔ آئیے سنتے ہیں نظم۔ تو آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ یہ میری قوم کے رہنما بھی سنے، یہ میری قوم کے رہنما بھی سنے، میری اجڑی ہوئی داستان بھی سنے، میری اجڑی ہوئی داستان بھی سنے، جو مجھے ملک تک مانتے ہی نہیں، جو مجھے ملک تک مانتے ہی نہیں، ساری دنیا کے وہ حکمراں بھی سنے، ساری دنیا کے وہ حکمراں بھی سنے، صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں، صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں، کوئی پوچھے میں کیوں اتنا غمگین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ کہ آئے تھے ایک دن میرے گھر، آئے تھے، آئے تھے ایک دن میرے گھر، آئے تھے، دشمنوں کو بھی تنہا نظر آئے تھے، دشمنوں کو بھی تنہا نظر آئے تھے، اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے، اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے، میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے، میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے، جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک، جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک، زخمی زخمی میں وہ ایک شاہین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ ریت پر رب کا فرمان پلتا رہا، ریت پر رب کا فرمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، میرے بچے لڑے آخری سانس تک، میرے بچے لڑے آخری سانس تک، اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، اور سینوں۔ آئیے دوستوں نظم سننے کے بعد دوائی دل کتاب سے کچھ باتیں سنتے ہیں۔ روک ٹوک کا نام تربیت ہے۔ نبی علیہ السلام کی تربیت اللہ رب العزت نے فرمائی اور صحابہ کرام کی تربیت نبی علیہ السلام نے فرمائی۔ قرآن مجید میں آپ غور کیجئے، کئی جگہوں پر اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو لما کے لفظ سے مخاطب فرمایا۔ یہ لما کا لفظ روک ٹوک کے لیے بولا جاتا ہے اور اسی کا نام تربیت ہے۔ کئی لوگ ہوتے ہیں نا پیر صاحبان جو چپ شاہ بنے ہوتے ہیں، ہمارے یہاں چپ شاہ والا مسئلہ نہیں ہے، روک ٹوک ہے۔ تو نبی علیہ السلام کی تربیت اللہ رب العزت نے فرمائی، کیوں؟ تو تبھی پوچھتے ہیں جب بتانا اور سمجھانا مقصود ہوتا ہے۔
लिमा का लफ्ज़ आम मोमिनीन के लिए भी कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ और नबी अलैहिस्सलाम के लिए भी इस्तेमाल हुआ, मगर दोनों में एक फ़र्क है और वो ये कि जहाँ नबी के लिए इस्तेमाल हुआ वहाँ शुरू में या बाद में अल्लाह ताला ने अपनी मग़फ़िरत के वादे फरमा दिए हैं। लिमा का लफ्ज़ इस्तेमाल तो किया मगर साथ ही खुशखबरी भी दे दी, लेकिन जहाँ कहीं ईमान वालों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ वहाँ फरमाया सीधे हो जाओगे तो मग़फ़िरत कर देंगे और अगर बिगड़ोगे तो हम तुम्हारी मरम्मत करेंगे। चुनांचे नबी अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला कैसे महबूबाना अल्फाज इस्तेमाल फरमाते हैं। अफ़ल्लाहु अन्क है, ना माफ़ी का तज़किरा है, अल्लाह ताला आपको माफ़ कर दे। लिमा अज़ीनत लहुम, आपने क्यों उनको इजाज़त दी। अब कहना तो ये था लिमा अज़ीनत लहुम, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानते थे कि नबी अलैहिस्सलाम के कल्ब में खशियत इलाही का वो हाल होता है कि अगर बग़ैर वादा मग़फ़िरत के लिमा से खिताब करेंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि दिल में इसके तहम्मुल की गुंजाइश ही ना रहे। इसलिए पहले मग़फ़िरत की बात हुई। अफ़ल्लाहु अन्का, अल्लाह आपको माफ़ कर दे। लिमा अज़ीनत लहुम, आपने उनको क्यों इजाज़त दी। और कहीं बाद में मग़फ़िरत का वादा फरमा दिया, जैसे इरशाद फरमाया या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तब्तगी मर्ज़ात अज़वाजिक, ए नबी जिस चीज़ को अल्लाह ने आपके लिए हलाल किया है आप उसको अपने ऊपर क्यों हराम फरमाते हैं। अपनी बीवियों को खुशनुदी के लिए, और अल्लाह ताला बख्शने वाला और मेहरबान है। तो पहले लिमा का लफ्ज़ फरमाया, बाद में मग़फ़िरत का वादा कर दिया, लेकिन ईमान वालों के लिए जब लिमा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ तो अल्लाहु अकबर ऐसा शाहाना ख़िताब फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, तुम क्यों वो बात कहते हो जो तुम करते नहीं हो। कबुरा मक़तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून, खुदा के नज़दीक ये बात बहुत नाराज़ी की है कि ऐसी बात कहो जो करो नहीं। देखिए यहाँ मग़फ़िरत का वादा नहीं है, तरबियत का हुक्म। अपने महबूब को फरमाते हैं कि सीधे हो जाइए, फ़स्तक़िम कमा उमिरता, अल्लाहु अकबर, सीधे हो जाइए, जमे रहिए हक पर। पंजाबी ज़बान में कहते हैं तकले की तरह सीधे रहिए। फ़स्तक़िम कमा उमिरता वमा ताबा मअक, तो आप जिस तरह आपको हुक्म हुआ है मुस्तकीम रहिए, वो लोग भी जो कुफ्र से तौबा करके आपकी हमराही में हैं। तो ये तरबियत है जो अल्लाह फरमा रहे हैं, नबी का महबूबाना अंदाज़ तरबियत। नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम की तरबियत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको समझाया करते थे, बतलाया करते थे, फरमाते थे फुला तो बड़ा ही अच्छा बंदा है, अगर तहज्जुद की पाबंदियाँ शुरू कर दे तो ये महबूब का अपना अंदाज़ था। पहले तारीफ़ फरमाया करते थे और फिर हुक्म देते थे, और हम तो उस नुक्ता को भूल ही जाते हैं। हम आज किसी की इस्लाह करते हैं तो बस हमारे सामने उसकी बुराइयां ही होती हैं, अच्छे पहलू तो जहन से निकल ही जाते हैं। खाविंद बीवी को नमाज के लिए जगाएगा तो कहेगा उठ, फिर कहेगा नमाज नहीं पढ़ी, सुस्त हो गई है, मुर्दार बनकर पड़ी रहती है, शर्म नहीं आती। हम इन अल्फाज में इसको दीन की दावत दे रहे हैं जो शरीक हयात है। भाई आपको तो असातिज़ा की महफिल में मिली, मस्जिद का माहौल मिला, आप तो चलो बदल गए, लेकिन वो तो अभी उन महफिलों से महरूम है। वो तो आनन फानन नहीं बदलेगी। कुछ मेहनत करो, कुछ तहम्मुल मिजाजी से काम लो। इंसान ऐसे नहीं बनते, ये बड़ी मुश्किल से बनते हैं। तो तरबियत और तालीम ये दोनों लफ्ज़ साथ साथ बोले जाते हैं। दोस्तों वीडियो के आखिर में आपसे गुजारिश है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।